औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज मैं आपसे एक भाई का जर्नी शेयर करूँगी दुरूद शरीफ का। इनके दुरूद शरीफ के जर्नी की सबसे ख़ास बात ये है कि ना सिर्फ ये खुद ज़ौक़ व शौक़ से दुरूद शरीफ पढ़ते हैं, बल्कि इन्होंने बहुत सारे लोगों को इनकरेज किया है, उनकी हौसला अफजाई की है और अब बहुत सारे लोग इनके साथ मिलकर दुरूद शरीफ पढ़ते हैं। तो इनका सफ़र कुछ इस तरह से बयान करते हैं कि कहते हैं कि कुछ अर्सा पहले की बात है कि मुझे शौक़ हुआ कि मुझे दुरूद शरीफ पढ़ना चाहिए, और अभी इस सोच में था तो फिर मेरी नज़र से गुजरी एक किताब हज़रत सूफ़ी बाग़ हुसैन कमाल रहमतुल्लाह अलैह की, जिसका किताब का नाम है हाल सफ़र। जब मैंने वो किताब पढ़ी तो मुझे और ज़्यादा दुरूद शरीफ पढ़ने का शौक़ बढ़ गया। उस किताब में ये लिखा हुआ था कि हज़रत बाग़ हुसैन कमाल रहमतुल्लाह अलैह एक दिन में लाखों की तादाद में दुरूद शरीफ पढ़ा करते थे। ये बात सुनकर मेरा जज्बा काफ़ी बढ़ा, तो फिर मैंने दुरूद खिज़री पढ़ना शुरू किया। पहले कभी 3000, फिर आहिस्ता तादाद बढ़ी 5000, फिर कुछ दिन बाद 10,000 तक भी पहुंच गया। कभी वक्फा भी आ जाता, सुस्ती भी आ जाती और दुरूद शरीफ की तादाद कम भी हो जाती, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह के हर कुछ अरसे बाद ये गैप आने के बावजूद मैं दोबारा दिन में 10,000 मरतबा पढ़ लेता हूँ। मैंने आपके वाले साहब की भी वीडियो देखी थी यूट्यूब के ऊपर, तो उन्होंने बताया था कि उनकी मुलाकात हुई थी बाग़ हुसैन कमाल रहमतुल्लाह अलैह से, और जब उन्होंने सवाल किया था उनसे बाग़ हुसैन कमाल रहमतुल्लाह अलैह से कि आप लाखों की तादाद में कैसे पढ़ लेते हैं, तो उन्होंने एक जवाब दिया था कि अल्लाह की रहमत भी एक चीज़ है। और फिर आपके वाले साहब ने फरमाया कि 30 मिनट में 5000 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ लेते हैं बहुत सारे लोग। तो ये कहते हैं कि ख़ुद दुरूद शरीफ पढ़ने के साथ साथ मेरे जहन में ये भी ख्याल आने लगा कि मुझे दूसरे लोगों को भी दुरूद शरीफ पढ़ने पर लगाना चाहिए। ये कहते हैं कि मैं एक यूनिवर्सिटी में पढ़ाता हूँ जहाँ पे को एजुकेशन है, काफ़ी मसाइल आते हैं बच्चियों को, तो मैंने सोचा कि क्यों ना इनकी एनर्जी अच्छी तरफ लगाई जाए, और मैंने उन सब को इस बात पे इनकरेज किया कि आप लोग दुरूद शरीफ पढ़ें। और इस मकसद के लिए मैंने एक व्हाट्सएप का ग्रुप बनाया और सारे स्टूडेंट्स को कहा कि मैं भी दुरूद शरीफ पढ़ता हूँ, आप सब भी दुरूद शरीफ पढ़ें, चाहे दिन में 100 मरतबा पढ़ें, 200 मरतबा पढ़ें, जितना भी आप पढ़ें इस दुरूद शरीफ के ग्रुप में भेज दिया करें। इसी तरह मेरे कुछ दोस्त हैं जो कि मदरसों में पढ़ाते हैं, तो मैंने उनको कहा कि जो बच्चे आपके पास आते हैं, अगर वो 10 मिनट सुबह दुरूद शरीफ पढ़ लें और जाने से पहले 10 मिनट दुरूद शरीफ पढ़ लें और आप उस दुरूद शरीफ को रजिस्टर में लिख लें, तो इससे बच्चों को काफ़ी इंकरेजमेंट होगी। ये कहते हैं कि मेरी वालदा तहज्जुद गुजार हैं, काफ़ी इबादत गुजार हैं। मैंने उनसे और अपनी वाइफ से बात की कि आप लोग अपनी दोस्तों को, रिश्तेदार ख़वातीन को, कज़न्स को, सबको इस बात के लिए इनकरेज करें कि वो सारे मिलकर दुरूद शरीफ पढ़ें, और रोज़ जो भी दुरूद शरीफ आपको लोग भेजें वो एक रजिस्टर में इकट्ठा कर लें। हमने पहला टारगेट ये रखना है कि हमने 1 करोड़ मरतबा दुरूद शरीफ पूरा करना है। तो मेरी वालदा ने हैरान होकर कहा कि 1 करोड़ दुरूद शरीफ कैसे पूरा होगा। पहले दिन जो दुरूद शरीफ नोट किया गया वो तकरीबन 1400 था, और आप हैरान होंगे कि इस काफ़िले में ख़वातीन में से हमारी ना सिर्फ कज़न्स और रिश्तेदार शामिल हुई, बल्कि महल्ले की भी बहुत सारी औरतें आहिस्ता आहिस्ता शामिल होती गईं, और 79 दिनों में 1 करोड़ दुरूद पाक मुकम्मल हो गया। सुभान अल्लाह। इसके बाद मुझे मज़ीद हौसला मिला कि मैं इस सफ़र में और लोगों को शामिल करूँ। हमारे पास एक बुज़ुर्ग रहते हैं जिनका नाम सैयद बुरहानुद्दीन शाह साहब है। वो भी बहुत कसरत से दुरूद पाक पढ़ते हैं और उनको बहुत कसरत से हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत हुई है। जब मुझे उनके बारे में पता चला तो मैं उनके पास गया, उनको बताया कि इस तरह मैंने एक ग्रुप बनाया है दुरूद शरीफ पढ़ने के लिए, तो वो काफ़ी खुश हुए। मैंने उनसे रिक्वेस्ट की कि हमारे हक़ में दुआ करें, और मैं उनसे ये बात करके वापस आ गया। जब सुबह फजर की नमाज़ पढ़ने गया तो उन्होंने मुझे खुद बुलाया और कहा कि मुझे भी इस दुरूद शरीफ के ग्रुप में शामिल करो। ये सुनकर आप यकीन जाने कि मेरी खुशी का कोई ठिकाना नहीं था। कुछ अरसे बाद मैंने ख्वाब देखा कि पीर जुल्फ़िकार साहब हैं, वो अंग्रेज़ी में तकरीर कर रहे हैं, और एक जुमला वो बार बार दोहरा रहे थे, एन एक्टिविटी पेज एवरीवन टुगेदर। मैं सुबह उठा तो काफ़ी हैरान हुआ, और वो फ़िक्रा जैसे मेरे दिलो दिमाग में बस चुका था। मैं बार बार उस फ़िक्रे को दोहराया जा रहा था, जैसे मुझे वो रटवा दिया गया हो। फिर अचानक मुझे ख्याल आया कि दुरूद शरीफ के जो मैंने ग्रुप्स बनाए हैं, तो ये फ़िक्रा उसी की तरफ इशारा करता है कि जो लोग दुरूद शरीफ पढ़ रहे हैं इन ग्रुप्स में, तो जितना भी इकट्ठा होता है दुरूद शरीफ, उस सारे दुरूद शरीफ का सवाब तमाम ग्रुप मेंबर्स को मिलेगा। इस बात को ज़हन नशीं करने के लिए मैंने ये फ़िक्रा उस रजिस्टर में लिख दिया है कि जहाँ पर मैं दुरूद शरीफ की तादाद इकट्ठी करता हूँ। हर गुज़रते लम्हे के साथ मेरी जुस्तजू बढ़ चुकी थी
کہ میں درود شریف کے اس قافلے میں زیادہ سے زیادہ لوگوں کو شامل کروں۔ ایک دن یونیورسٹی سے مجھے چھٹی تھی، میں ایسے ہی سڑک پہ نکلا تو کیا دیکھتا ہوں کہ بہت سارے ریڑھی والے لوگ کھڑے ہیں جو کہ مختلف سبزیاں اور پھل بیچ رہے تھے۔ تو میں ان کے پاس گیا اور میں انہوں نے کہا کہ میں آپ تک اللہ تعالیٰ کا ایک پیغام پہنچانا چاہتا ہوں، اور پھر میں نے درود شریف کی جو آیت ہے سورہ احزاب میں وہ ان کو بتائی کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ اے ایمان والوں، آپ حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر درود اور خوب سلام بھیجو۔ تو میں نے کہا کہ آپ یہاں کھڑے ہوتے ہیں اور اگر ساتھ ساتھ درود شریف بھی پڑھتے رہیں تو کیا ہی کمال بات ہوگی۔ مجھے اندازہ نہیں تھا، میں ہر ایک ریڑھی والے کے پاس گیا اور ان تک ہی میں نے پیغام پہنچایا۔ سبحان اللہ کہ اللہ تعالیٰ نے میری عزت رکھی۔ درود شریف کا پیغام سن کر ہر ریڑھی والے نے عزت و احترام سے بات کی، درود شریف کے پیغام کو قبول کیا اور درود شریف پڑھنا شروع کر دیا۔ میں نے کہیں پڑھا تھا کہ درود شریف کی برکتیں نسلوں تک چلتی ہیں۔ کچھ عرصے بعد میری بڑی بہن نے مجھے بتایا کہ ہمارے دادا جان، جن کا انتقال میری پیدائش سے بہت پہلے ہو چکا تھا، وہ ہر وقت درود شریف پڑھتے رہتے تھے۔ جب وہ درود شریف پڑھتے تھے تو ان کی آنکھیں بند ہوتی تھیں اور وہ کہتے تھے کہ میں وہ چیزیں دیکھتا ہوں جو تم نہیں دیکھ سکتے۔ پھر مجھے احساس ہوا کہ جو میں نے تحریر پڑھی تھی کہ درود شریف کے اثرات نسلوں تک چلتے ہیں، جب میری بہن نے دادا ابو والی بات بتائی تو اس بات پر مہر لگ گئی۔ الحمدللہ درود شریف کا یہ سفر جاری و ساری ہے، بہت سارے لوگ اس میں آہستہ آہستہ شامل ہوتے جا رہے ہیں۔ میری بہت کوشش ہے کہ بچے، خاص طور پہ چھوٹی عمر والے بچے اور ینگ بچے اس سفر میں ضرور شامل ہوں۔ درود خضری ہر وقت میری زبان پر رہتا ہے، مجھے درود تاج بھی زبانی یاد ہے، وہ بھی پڑھتا ہوں، درود جنت بھی پڑھتا ہوں، اور حضرت باغ حسین کمال رحمۃ اللہ علیہ کے سلسلے سے درود ویسیہ کمالیہ بھی بہت شوق سے پڑھتا ہوں۔ مجھے حضرت باغ حسین کمال رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب پڑھنے کے بعد ان سے ایک خاص محبت محسوس ہوتی ہے۔ ایک مرتبہ میں چکوال بھی گیا تھا، ان کے مزار پہ حاضری دی۔ میری دعا یہی ہے کہ درود شریف کا یہ سلسلہ ایسے ہی چلتا رہے۔ سبحان اللہ، ان بھائی کا جو سفر ہے یہ جو میں نے سنا تو میں حیران ہو گئی کہ آج کے زمانے میں بھی ایسے لوگ ہیں جو انجان لوگوں کو بھی جا کے درود شریف کا پیغام دیتے ہیں، کیونکہ جیسا ابو ذکر کیا کرتے تھے اس زمانے میں لوگ پھر لحاظ کیا کرتے تھے۔ جیسے ابو کہتے تھے وہ درود شریف کی کتابیں لے کر ڈفرینٹ بس سٹاپس پہ جاتے تھے اور بسز میں جاتے تھے اور لوگوں کو درود شریف کی وہ کتابیں بانٹا کرتے تھے، درود شریف کا پیغام پہنچایا کرتے تھے۔ اس زمانے میں پھر کافی لحاظ ہوتا تھا۔ آج کل کا جو زمانہ چل رہا ہے اس میں تو آپ کسی انجان بندے سے اگر بات ذرا ہیلو ہائی بھی کرنے کی کوشش کریں تو یو نیور نو کہ اگلا بندہ آپ کو آنکھیں دکھائے کہ بھئی آپ مجھ سے کیوں بات کر رہے ہیں، میں نے آپ سے بات نہیں کی، آپ ہماری پرائیویسی کو انٹرپٹ کر رہے ہیں۔ کافی خوبصورت سفر ہے ان بھائی کا درود شریف کا پیغام پھیلانے میں۔ اللہ تعالیٰ ان کے درود شریف کے سفر میں اور اس پیغام پھیلانے کے سلسلے کو جاری و ساری رکھیں اور اس میں مزید برکتیں عطا کریں۔ الحمدللہ بہت سارے لوگ بتاتے ہیں کہ انہوں نے اپنے کزنز میں، فرینڈز میں، فیملی میں درود شریف کے واٹس ایپ کے گروپ بنا لیے ہیں جہاں پہ بہت سارے لوگ جو ہیں مل کر درود شریف پڑھ رہے ہیں۔ اچھا، اکثر لوگ میسج کرتے ہیں کہ باجی آپ ہمیں اجازت دے دیں کہ ہم درود شریف کا گروپ بنا لیں، تو دیکھیں اس میں آپ کو میری یا کسی کی بھی اجازت کی ضرورت نہیں ہے، یہ ایک حکم ہے سب ایمان والوں کے لیے۔ تو ہمارا فرض بنتا ہے کہ ہم اس پیغام کو مزید لوگوں تک پہنچائیں۔ اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ وائس نوٹس یا ویڈیوز جیسا ریکارڈ نہیں کر سکتے تو آپ گوگل کریں، اب تو درود شریف کے متعلق اتنے ڈھیر سارے امیجز مل جاتے ہیں، آپ وہ سب کو فارورڈ کر سکتے ہیں۔ آپ اپنے ایکسپیرینسز لوگوں کے ساتھ شیئر کر سکتے ہیں۔ درود شریف کی جو ویڈیوز ہیں یوٹیوب کے اوپر وہ آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر سکتے ہیں۔ اور اب تو سنس ینگر جنریشن جو ہے وہ بہت زیادہ ٹک ٹاک کا یوز کرتی ہے، اس پہ درود شریف کے بہت سارے اکاؤنٹس بنے ہوئے ہیں، تو آپ وہ ویڈیوز ڈاؤن لوڈ کر کے لوگوں کو فارورڈ کر سکتے ہیں۔ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو دنیا اور آخرت دونوں جہاں میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت اور قرب عطا کریں اور ہر لمحے اور ہر پل میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا دیدار مبارک نصیب کریں۔ آمین ثم آمین۔ الصلاۃ والسلام علیکہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔